बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, ईरान से बड़ी अफसोसनाक खबर आ रही है। एक और गद्दारी ने ईरान को हिला के रख दिया है। जी नाज़रीन, ईरान की अहम तरीन मीटिंग सुप्रीम लीडर की जो तैनाती है उसके हवाले से, सुप्रीम लीडर की सिलेक्शन के हवाले से अहम तरीन मीटिंग के ऊपर अमेरिका ने हमला किया है। 49 शहादतें हुई हैं, जिसके बाद खबरें आ रही हैं कि जो इस वक्त मौजूदा इंटेलिजेंस चीफ हैं जनरल इस्माइल कानी, उनको गिरफ्तार किया गया है। आखिर क्या मामलात चल रहे हैं और नए सुप्रीम लीडर के हवाले से इस वक्त मगरबी मीडिया पे और क्या क्या जो है वो चीज़ें चल रही हैं, ये तमाम तरह डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है, काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल बड़ी तेज़ी से तब्दील हो रही है, मामलात बड़े खौफनाक होते जा रहे हैं। अमेरिका और इसराइल की जानिब से ईरान के ऊपर किए जाने वाले हमलों में नाकाबिल तलाफी नुकसान जो है वो ईरान को पहुंच रहा है। नाज़रीन, ईरान की जो लीडरशिप है, पहले जो की लीडर्स हैं, हाई कमांड है, वो 40 शहादतें हुई अमेरिका और इसराइल के पहले हमले में। लेकिन उसके बाद अब एक और बहुत बड़ा झटका लग रहा है और ये खबर जो है वो आ रही है कि ईरान में तेहरान के अंदर एक बड़ा हमला हुआ है और इस हमले में नाज़रीन जो मजलिस खबरगान है, जो ख़ास तौर पे इस हवाले से जिसमें जो सुप्रीम लीडर की तैनाती होती है, जिसमें नाम जो है वो ज़ेर गौर आते हैं, उसमें बातचीत होती है और फिर फाइनली जो है वो एक सुप्रीम लीडर जो है उनका इंतखाब किया जाना था। तो नाज़रीन, बताया जा रहा है कि उसमें जो अहम तरीन उलमा और अहम तरीन उसके अंदर शख्सियात मौजूद थी, 49 अफराद जो हैं वो एक बिल्डिंग में मौजूद थे, जिसकी इंटेलिजेंस इत्तलात जो है वो दुश्मन तक पहुंची और फिर दुश्मन ने वहां पे किया हमला और बताया जा रहा है कि 49 अफराद जो है उसमें शहीद हो चुके हैं। नाज़रीन, ये बहुत बड़ी और खौफनाक सूरत हाल है कि ईरान को इन हालात के अंदर कि जब आपको पता हो कि कोई ना कोई गद्दार अंदर छुपा हुआ है या फिर कोई इस तरह की चीज़ है जो कि मुकम्मल तौर पे यानी मौजूद उनके अंदर है और बड़ा ट्रस्टवर्दी कोई बंदा है जो कि ये इंफॉर्मेशन उन तक पहुंचा रहा है। तो नाज़रीन, अब खबर ये आ रही है कि इंटेलिजेंस चीफ जो हैं वो जनरल इस्माइल कानी, जो कि अहम तरीन मीटिंग्स का हिस्सा रहे, सैयद हसन नसरुल्लाह से लेकर सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह सैयद अली खामनाई, उसके बाद इब्राहिम रईसी, जना कासिम सुलेमानी, तो ये तमाम तर जो शख्सियात हैं उनसे एक अहम तरीन मुलाकात होती है और मुलाकात के थोड़ी देर बाद ये वहाँ से निकलते हैं और फिर जो है वो अटैक हो जाता है। तो अब जो है वो बताया जा रहा है कि जी वहाँ पे उनकी गिरफ्तारी हुई है। गिरफ्तारी इस बेस पे नहीं कि वो कर रहे हैं, बल्कि गिरफ्तारी हुई है कि उनको इस वक्त अंडर कस्टडी रखा गया है और पूछगिछ जो है वो हो रही है, कुछ इन्वेस्टिगेशन चल रही हैं। नाज़रीन, याद रहे कि लास्ट टाइम भी जब ईरान की बड़ी तादाद में लीडरशिप मारी गई थी, जब इसराइल की जानिब से ड्रोन अटैक किए गए थे अंदर से, तब भी जनरल इस्माइल कानी के हवाले से पहले तो खबर ये आई थी कि वो गिरफ्तार कर लिए गए हैं, बाद में वो कुछ अरसे के ये खबर आई कि वो शहीद कर दिए गए हैं और बाद में ये खबर आई कुछ टाइम के बाद वो एक प्लेस में एक अहम तरीन जगह पे मौजूद पाए गए। तो फिर जो है वो कहा गया जी कि वो बिल्कुल जिंदा हैं और सही सलामत है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चले कि इस वक्त कॉन्स्पिरेसीज भी बहुत ज़्यादा फैल रही हैं, चीज़ें जो हैं वो बहुत ज़्यादा गलत किस्म की फैलाई भी जा रही हैं और दूसरी तरफ दुश्मन के जो हथकंडे हैं, यानी ईरान के जो मुखालिफिन हैं, वो इस वक्त खुद भी चीज़ें जो हैं वो कुछ पॉइंट आउट करने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि इस वक्त वो हवा में तीर चला रहे हैं कि नया जो सुप्रीम लीडर है वो कौन है। खुद मगरबी मीडिया के ऊपर इस वक्त खबरें चलाई जा रही हैं कि जो ईरान के साबिक सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह सैयद अली खामनाई शहीद जो हैं, उनके बेटे सैयद मुश्तबा खामनाई जो हैं वो नए सुप्रीम लीडर हैं और वही अहम तरीन उमूर इस वक्त जो हैं वो देख रहे हैं। और नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि पहले ये खबर आई थी कि मुश्तबा खामनाई जो हैं वो शहीद हो चुके हैं, लेकिन अब ईरान ने तस्दीक की है कि वो बिल्कुल खैरियत से हैं और अहम उमूर की अंजाम दही इस वक्त कर रहे हैं। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि इस वक्त वैसे भी एक माहौल बनाने की कोशिश की जा रही है कि मुमकिन तौर पर जो सैयद इब्राहिम रईसी जो हैं, साबिक जो प्रेसिडेंट हैं,
ان کی شہادت ہو، پھر اس کے بعد سپریم لیڈر آیت اللہ سید علی خامنہئی کی شہادت ہو، تو اب ان کے کردار کو مشکوک بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے سید مجتبیٰ خامنہئی کی بھی، کہ وہ حالانکہ ایک بڑے جید عالم ہے مجتبیٰ خامنہئی، لیکن ان کے بارے میں ابھی کوئی کنفرمیشن نہیں، کیونکہ ایرانی سورسز نے اس کی کنفرمیشن نہیں کی ہے، لہٰذا اس پہ یقین نہیں کیا جا سکتا۔ لیکن مغربی میڈیا پہ یہ کہا جا رہا ہے جی کہ نئے سپریم لیڈر سید مجتبیٰ خامنہئی جو ہیں وہ اس وقت اپوائنٹ ہو چکے ہیں، لیکن اس وقت صورتحال ناظرین کافی زیادہ پریشان کن ہے ایران کے لیے، کیونکہ ان کی جتنی بھی لیڈرشپ ہے ان کو اس وقت نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ آج جو لنڈسے گراہم ہے، امریکی ایک سینیٹر ہے، انتہا پسند سینیٹر ہے، اس نے آج ایک بیان دیا جس میں اس نے کہا جی ہماری سعودی عرب کے ساتھ جو ہے وہ بات چیت ہو گئی ہے، اور ہم اگر یہ حکومت ختم ہوتی ہے تو ہم وہاں پہ سعودی عرب کے ساتھ مل کر جو ہے گورنمنٹ ہے وہ بنائیں گے، اور اسرائیل کو اس کے اوپر کوئی اعتراض نہیں ہوگا۔ یعنی آپ یوں سمجھ لیجئے کہ یہاں پہ سعودی عرب کے کردار کو بھی مشکوک بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے، حالانکہ سعودی عرب اور ایران کے درمیان پاکستان نے ایک پل کا کردار ادا کرتے ہوئے دونوں کے درمیان کنفلکٹس جو ہیں وہ ختم کر دیے ہیں، اور اس کے بعد ایران کی جانب سے کوئی بھی سعودی عرب کو اٹیک نہیں کیا گیا، لیکن خبر بار بار یہی دی جا رہی کہ یو اے ای کے ساتھ مل کر سعودی عرب جو ہے وہ ایران کے اوپر حملہ کرنے جا رہا ہے۔ کبھی یہ کہا جاتا ہے جی کہ ان کے آئل ریفائنریز کے اوپر ایران اٹیک کر رہا ہے، ایران ڈینائی کر رہا ہے جی کہ میں نے آپ کے آئل ریفائنریز کے اوپر کوئی حملہ نہیں کیا، جو ہماری انٹیلیجنس ادارات ہیں وہ امریکہ اور اسرائیل اس حملے کے اندر ملوث ہیں۔ تو یہ چیزیں اس وقت ناظرین چل رہی ہیں، اسلامی ممالک کو آپس میں لڑوانے کی حتی الوسع کوشش کی جا رہی ہے ایران کے ساتھ، کہ ایران پہلے ہی اس وقت کافی زیادہ مشکلات کا شکار ہے۔ نو ڈاؤٹ ناظرین کہ جو ایران کے اوپر اٹیکس ہو رہے ہیں وہ اتنے خوفناک ہیں کہ آپ امیجن نہیں کر سکتے۔ آپ ذرا اندازہ لگائیے کہ جو تقریباً 150 کے قریب بچیاں شہید ہوئی ہیں، چھوٹی معصوم بچیاں جو اسکول کے اندر جن کا قتل عام کیا گیا، اگر یہی ناظرین خبر جو ہے وہ کسی اور ملک کے حوالے سے ہوتی کہ ایران نے حملہ کر دیا ہے اور اس میں کوئی امریکہ کی جو اسرائیل کی جو ہے وہ اتنی بچیاں جو ہیں وہ ماری گئی ہیں اسکول کے اندر، تو یہ دنیا کی سب سے بڑی خبر بننی تھی۔ لیکن ایران کے اندر جو شہید ہونے والی یہ بچیاں، اس کے حوالے سے کسی بھی میڈیا کے اوپر کوئی قابل ذکر جو ہے وہ بات چیت نہیں ہوئی ہے، کوئی قابل ذکر جو ہے وہ انٹرنیشنل میڈیا کے اوپر بات چیت نہیں ہوئی۔ لیکن ناظرین جہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ کچھ جو ایک باسکٹ بال والی بال ٹیم تھی ایران کی لڑکیوں کی، اس کے اوپر بھی اٹیک ہوا تھا، وہ بھی اس میں شہید ہوئی ہیں۔ تو مجموعی طور پہ بڑی تعداد جو ہے وہ ماری جا رہی ہے اس وقت، اور اعداد و شمار جو ہیں وہ بہت خوفناک حد تک زیادہ ہیں، کیونکہ امریکہ کی جانب سے جو حملے اب کیے جا رہے ہیں یہ حملے چھوٹے موٹے نہیں ہیں، بلکہ ناظرین یہ بڑے خوفناک اٹیک ہیں، ایک کے بعد ایک حملہ جو ہے پہلے سے زیادہ طاقتور اٹیک جو ہے وہ کیا جا رہا ہے۔ جو گراؤنڈ ریالٹیز ہیں وہ یہ ہیں کہ ایران ڈٹا ہوا ہے، ایران کھڑا ہوا ہے، اور ان کی قیادت نے کہا جی کہ ہم بالکل بھی پیچھے نہیں ہٹیں گے اور ہم اس کا جواب بھی دیں گے۔ حملے ان کی جانب سے بھی کیے جا رہے ہیں، یہاں تک کہ ناظرین اتنے اٹیک آج تک جو ہے وہ اسرائیل کی تاریخ میں نہیں ہوئے جتنے ابھی وہاں پہ ہوئے ہیں۔ ایران نے گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 48 گھنٹوں میں اتنے میزائل اور ڈرون برسائے ہیں کہ جتنے اس نے پچھلی 12 روزہ جنگ کے اندر نہیں برسائے تھے۔ تو مطلب آپ اندازہ لگا لیں کہ ایران جو ہے وہ بہت بڑے لیول پر اس وقت کام کر رہا ہے۔ بتایا یہ جا رہا ہے کہ ایران اس وقت روزانہ کی بنیاد پہ 100 جو ڈرونز ہیں وہ مختلف قسم کے وہ پروڈیوس کر رہا ہے۔ تو یہ چیزیں اس طرف اشارہ کر رہی ہیں کہ کچھ بہت غیر معمولی اور لمبی جنگ کی تیاریاں ایران نے کر رکھی ہیں، جو ترن والا امریکہ سمجھ رہا تھا ویسا ماحول اس وقت نہیں ہے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔